अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सूरह अर्रहमान की आयत नंबर 2, 3 और 4 की तफसीर समझेंगे हम आज इंशाअल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अर्रहमान अल्लमल कुरआन खलक़ल इंसान अल्लमहुल बयान। अर्रहमान अल्लमल कुरआन, कुरान को मंसूब किया जा रहा है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नाम से। और कौन से नाम से? रहमान नाम से। इससे हम ये समझ सकते हैं कि कुरान अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बहुत बड़ी रहमत है। पीछे रहमान नाम है ना आयत नंबर 1 में, और ये पूरा जुमला भी नहीं है कामिल, ये सिर्फ एक इस्म है। जब इसके साथ आयत नंबर 2 मिलती है, ये बीच में देखिए लाम अलिफ ज़बर ला लगा हुआ है, जिसका मतलब है कि बात पूरी नहीं हुई, बात अभी जारी है। तो जब ये दूसरी आयत पहली के साथ मिलती है तो ये कामिल जुमला बनता है कि अर्रहमान, रहमान ने, अल्लमा सिखाया, अल कुरान, कुरान सिखाया। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपना जो इस्म यूज़ किया कुरान को सिखाने के हवाले से, तो वो कौन सा है? अर्रहमान है। यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत की सबसे बड़ी निशानी क्या है? कुरान। फिर आयत नंबर 3 देखिए, खलक़ल इंसान अल्लमहुल बयान, खलक़ल इंसान, और दूसरी क्या चीज़? इंसान। कुरान जो है इल्म की चोटी है। जितने भी इल्म है दुनिया में, जितने भी उलूम है, चाहे वो दुनियावी हो या वो शरई उलूम हो, पहले भी किताबें नाजिल होती रही हैं और पहले भी पैगंबरों पे वही आती रही है, लेकिन कुरान क्या है? कुरान कौन सी वही है? सबसे बुलंद वही, अल्लमल कुरान। फिर बुलंदी की दूसरी निशानी खलक़ल इंसान। जितनी भी मखलूक़ात अल्लाह ने तख्लीक की, अल्लाह ने बनाई, उनमें सबसे बेहतरीन मखलूक कौन सी है? इंसान। और इंसान में सबसे बेहतरीन चीज़ क्या है? अल्लमहुल बयान। यहाँ भी देखिए अल्लाह ने अपने साथ जोड़ा है इस चीज़ को। किस चीज़ को? अल्लमा। अल्लमा माजी का सीगा है। सिखाया हूँ किसको? इंसान को। इंसान को सिखाया। क्या सिखाया? अल बयान, बोलना सिखाया। तो ये बेहतरीन चीज़ें इन 4 आयात में बयान हो रही हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का सबसे खूबसूरत नाम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के जो सिफ़ाती नाम है उनमें सबसे चोटी पर जो नाम है वो रहमान है। फिर उसी नाम से जोड़कर बताया कुरान, फिर खलक़ल इंसान, फिर अल्लमहुल बयान। अब बयान को थोड़ा सा हम इस तरह से देखेंगे कि बयान का तस्करा हो रहा है यहाँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को बहुत सारी नेमतें दी। एक नेमत कुरान की दी, उसका तस्करा किया, और एक नेमत बयान की दी, उसका तस्करा किया। ये दोनों नेमतें, ये 2 नेमतें हैं और उनके बीच में इंसान है। इससे हमें कुछ समझ आता है। इससे हमें ये समझ आता है कि कुरान है तो बयान है। जिसके पास कुरान हो और उसके पास बयान भी हो तो उसे क्या करना चाहिए? उस बयान के साथ कुरान को आगे लेकर जाना चाहिए। बयान होता क्या है? बयान से मुराद कुरान भी है, और बयान से मुराद इंसान को जो बोलने की सलाहियत दी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वो भी है। देखिए हम जिस तरह हम भी इंसान भी एक तरह से हैवान ही है ना, और बहुत सारी मखलूक़ात भी हैं। देखिए हम जो हैं, हमें बहुत सारी सलाहियतें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अता फरमाई हैं, लेकिन उनमें जो सबसे बेहतरीन सलाहियत है वो बयान की है। वो कैसे? मिसाल के तौर पर अगर एक इंसान का मवाजना किया जाए किसी घोड़े के साथ, किसी डायनासोर के साथ, किसी वेल के साथ, तो ताकत में इंसान कहाँ और ये जानवर कहाँ। फिर इसी तरह अगर इंसान का ऐसे जानवरों से मवाजना किया जाए जो सूंघ कर बता देते हैं कि ये चीज़ ख़तरे वाली है, ये चीज़ अमन वाली है, ये चीज़ या ये शख्स क्या इरादा रखता है दिल में, मतलब बुराई का इरादा रखता है, चोर है या मोहसिन है, ये सब चीज़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान में उतनी नहीं रखी हैं जितनी हैवान में रख दी है। हम देखते हैं ना जानवरों के साथ मुख्तलिफ इंसान इस्तेमाल भी कर रहा है, उनसे फ़ायदा भी उठा रहा है। तो अब पास इंसान के क्या है? गोरीला है, ठीक है ना। उसका दिमाग और इंसान के दिमाग को कंपेयर करें तो पास है। फ़र्क क्या है? स्पीच सेंटर का। इंसान के दिमाग में सबसे बड़ी क्या चीज़ है? स्पीच सेंटर। सबसे बड़ा हिस्सा इंसान के दिमाग का स्पीच सेंटर है। और स्पीच सेंटर के भी फिर 2 हिस्से होते हैं। एक हिस्सा वो होता है जो कलाम को सुनता है, उसे समझता है, और स्पीच सेंटर का दूसरा हिस्सा वो होता है जो फिर उसका जवाब देता है। यानी कलाम का फ़हम और फिर उसको रद्द करना, उसका जवाब देना, ये है बयान। और ये बयान है, ये अकल है, ये चीज़ों को समझना और उसके हिसाब से रिएक्ट करना है। ये क्या चीज़ है? ये वो चीज़ है जिसने इंसान को क्या किया? दूसरी मखलूक़ात पर फजीलत दे दी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को बहुत फजीलत दी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान के लिए क्या फरमाया कि मैंने इसे अपने दोनों हाथों से बनाया। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के लिए आता है ना, फिर मैंने इसमें अपनी रूह से फूंका। फिर देखिए फ़जीलत मज़ीद ये है, मतलब अपनी रूह के साथ मंसूब कर रहे हैं ना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त। फिर मज़ीद फ़जीलत ये कि फ़रिश्तों से सजदा करवाया। तो इंसान को बहुत फ़जीलत दी गई, और फ़जीलत दी गई तो इसका ये मतलब नहीं है कि हम वो ना कर सकें जो ज़िम्मेदारी हम पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने डाली। अगर बयान है तो बयान का मकसद क्या है? कुरान आगे लेकर जाना।
ایک حدیث ہے بہت خوبصورت، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سے بہترین وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے. سپرلیٹو ڈگری، سب سے افضل سب سے بہترین کون ہے انسانوں میں سے؟ جو قرآن سیکھے اور سکھائے. دیکھیں سیکھے اور سکھائے، یہ نہیں لکھا رٹے اور رٹائے. مطلب صرف اگر حفظ کر لیتے تو مقصد پورا نہیں ہوگا. سیکھنا اور سکھانے میں 3 چیزیں آتی ہیں. نمبر 1، آپ کو الفاظ کو پڑھنا آتا ہو جو کہ تجوید ہوئی. پھر دوسرا سیکھنا کیا ہے، اس کے معنی پتہ ہوں. یہ ہے معنی کی تعلیم. پہلے الفاظ کی تعلیم ہے، پھر معنی کی تعلیم ہے، ہمیں پتہ ہو کون سے لفظ کا کیا معنی ہے. پھر تیسری ہے عمل کی تعلیم. یہ تینوں اس میں آ جاتے ہیں. من تعلم القرآن وعلمہ. عمل کی تعلیم کیا ہے؟ قرآن پر عمل کرنے کی کوشش کرنا. یہ تینوں کام خود کرنا اور دوسروں کو بھی اس کی طرف لے کر جانا، وہ ہے قرآن کو سیکھنے سکھانے والا. اگر ہم پورا قرآن بھی حفظ کر لیتے ہیں تو یہ پورا اس کا حق نہیں ہم نے ادا کیا قرآن کا. تو خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. اور پھر اللہ رب العزت قرآن میں فرماتے ہیں، 4 دفعہ یہ آیت آئی ہے، وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، کہ البتہ تحقیق. وَلَقَدْ لام جو ہے نا، یہ لام تاکید ہوتا ہے بات میں زور ڈالنے کے لیے. تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں، اور قد بھی تاکید کے لیے ہوتا ہے، زور ڈالنے کے لیے. 2 دفعہ زور کے جو الفاظ ہیں استعمال ہوئے، اور اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ البتہ تحقیق ہم نے قرآن کو آسان کر دیا. ہے کوئی جو نصیحت پکڑے، ہے کوئی جو سیکھے؟ تو قرآن آسان بھی کیا، پھر انسان کو بیان بھی سکھایا. قرآن کی نعمت پہلے سے موجود ہے، اور اب ہم نے کیا کرنا ہے، اس کو آگے لے کر جانا ہے. اب اس میں ایک بڑا اہم سوال یہ ہے کہ ہر شخص کے پاس بہت اچھا بیان نہیں ہوتا، ہر شخص بہت اچھی بات نہیں کر سکتا. دیکھیے وہ بھی انسان ہی ہوتا ہے جو فقط اپنی بیان کی بنیاد پر، اپنے بولنے سے، اپنے سمجھانے کے انداز سے بڑی بڑی قوموں کو اپنے سر کٹوانے پر مجبور کر دیتے ہیں. ہزاروں لاکھوں لوگ اپنی جانیں دے دیتے ہیں اس کے بیان کی وجہ سے. وہ بھی ایک بیان ہوتا ہے. تو ہم یہی سوچیں گے کہ ہم کیسے بیان کو استعمال کریں قرآن آگے لے جانے میں. تو بیان کیا ہے؟ بیان صرف وہ نہیں ہے جو ہم زبان سے بیان کرتے ہیں، زبان سے بولتے ہیں، سمجھاتے ہیں. ابھی جیسے میں نے بتایا آپ کو کہ اسپیچ سینٹر کے حوالے سے بات کی کہ کچھ حصہ ایسا ہے جو کلام کو سمجھتا ہے، اور کچھ باقی حصہ، 2 حصے ہیں اس کے، باقی حصہ وہ ہے جو اس کا جواب دیتا ہے. تو بیان قلم سے بھی ہے. پھر بیان آپ کی باڈی جسچر سے ہے. آپ ضروری نہیں ہے ہر شخص ذاکر نائک بن جائے، ضروری نہیں ہے ہر شخص اسرار احمد بن جائے، طارق جمیل بن جائے، ضروری نہیں ہے ہر عورت فرحت ہاشمی بن جائے. تو ایسا تو نہیں ہے، ہر شخص میں یہ صلاحیتیں نہیں ہیں جو اللہ نے کچھ خاص لوگوں کو دے رکھی ہیں. تو باڈی لینگویج سے بھی بیان ہے. ہم جس ادارے میں کام کرتے ہیں، ہم جس آفس میں کام کرتے ہیں، ہم جس گھر میں رہتے ہیں، ہمارے رشتے ہیں، ہمارے تعلقات ہیں، اپنے اعمال سے، یعنی جسم سے، جوارح سے، اپنے اعمال سے قرآن کو آگے لے کے جانا. کہ کوئی دیکھے تو متاثر ہو، کہے ہاں یہ قرآن پڑھتی ہے، ہاں یہ قرآن پڑھتا ہے، یا ہاں یہ اس پر قرآن کا اثر ہے. اس کی بڑی پیاری مثال محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے، چلتا پھرتا قرآن تھے نا. تو بیان میں وہ چیز بھی آتی ہے. بس ایک چھوٹی سی بات آخری یہ کہ دیکھیے اسرار احمد کی میں تفسیر سن رہی تھی اس کے حوالے سے، تو انہوں نے یہ فرمایا کہ اللہ رب العزت نے تمام جانوروں پہ فضیلت دی انسان کو سے بیان سکھا کر. تو ان کا ایک جملہ بڑا خوبصورت ہے جو میں نے یہاں لکھ بھی لیا ہے کہ توپ جو ہوتی ہے نا، وہ اس لیے نہیں بنائی جاتی کہ اس سے مکھیاں ماری جائیں. تو اللہ رب العزت نے ہمیں انسان بنایا اور ہمیں بیان سکھایا. ایک چھوٹا سا 5 فٹ کا بندہ جو ہے وہ اتنا بڑا جہاز لے کر اور اتنی اسپیڈ سے ادھر سے ادھر کتنے لوگوں کو لے کر چلا جاتا ہے. تو اللہ رب العزت نے انسان بنا کے پھر اس کو جو بیان سکھایا وہ اس لیے نہیں سکھایا کہ وہ اس سے جو ہے نا ایسے کام کرے جو فضول ہوں، جو ایسے نہ ہو جو کسی کے لیے فائدہ مند ہو. تو دوسروں کے لیے فائدہ مند بنے اور خاص کر کے قرآن کو آگے لے جانے والے بن جائیں، تو پھر تو خیرکم میں آ جائیں گے، سب سے بہترین، سب سے افضل. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.